बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ न्यू पाकिस्तान में। मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा जुल्फ़िकार। नाज़रीन, सर्दी यानी जाड़े का महीना शुरू हो चुका है। आज 1 दिसंबर है और दिसंबर के हवाले से बहुत सी यादें वाबस्ता होती हैं, यानी कि ड्राई फ्रूट खाना, मूंगफलियाँ चलगोज़े जेबों में लेके फिरना, या फिर रात को आवाज़ें आती हैं गर्म अंडों की, ठंडे लिहाफ में घुसना। ये बहुत सी छोटी छोटी बातें हैं जो कि हमें दिसंबर से जोड़ती हैं और दिसंबर हमेशा हमारा यादगार रहता है। चाहे जनवरी शुरू हो जाए या नवंबर का महीना हो तो हमें दिसंबर याद आ रहा होता है, और जनवरी शुरू हो जाए तो भी हम दिसंबर को याद कर रहे होते हैं। बहरहाल सर्दी शुरू हो चुकी है और सर्दी में एहतियात की भी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आजकल बीमारियां बहुत फैल रही हैं। तो आप सब बहुत एहतियात करें, ख़ास तौर पर बच्चों के मामले में। अच्छे टॉपिक्स की मैं बात करूँ तो आज बहुत से अहम इश्यूज़ के हवाले से हम बात करेंगे। अफ़गानिस्तान में जो मसाइल चल रहे हैं इंसानी बुनियादों पर, अब OIC का जो इजलास है वो पाकिस्तान में मुनक्किद होने जा रहा है 17 दिसंबर को। इस हवाले से भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ पाकिस्तान में चिड़िया घर में जो जानवरों की सूरत हाल है उस पर हम बात करेंगे। उनकी गुज़श्ता दिनों में एक शेर जो है, एक कीमती नायाब शेर, सफ़ेद शेर, वो भी मर गया भूख की वजह से और बीमारी की वजह से। इस पर भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ जो अच्छी खबर है वो ये है कि पाकिस्तान ने बांग्लादेश को पहले टेस्ट में 8 विकेटों से शिकस्त दे दी है, और लाहौर में छुट्टियों के बावजूद स्मॉग में कोई कमी नहीं हुई। 3 छुट्टियों की जो बात हो रही थी कि उससे शायद कुछ स्मॉग में कमी हो जाएगी, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अच्छा, हम बात करते हैं आज के पहले और सबसे अहम टॉपिक के हवाले से, जो कि अफ़गानिस्तान की अभी सूरत हाल चल रही है। और पाकिस्तान ने जो OIC का इजलास है उसकी सदारत करने की दरख्वास्त की थी सऊदी अरब से। अब 17 दिसंबर को ये इजलास पाकिस्तान में होने जा रहा है, और अफ़गानिस्तान ने इस सिलसिले में जो अफ़गानिस्तान की जो मदद करने में दिलचस्पी रखते हैं ममालिक, और इसके अलावा जो तंजीमें हैं और OIC के रुकन ममालिक हैं, उन सब से अपील की है कि इजलास को मौसर बनाने में इसमें शिरकत लाजमी करें। इसी सिलसिले में हम बात करेंगे। अयाज वज़ीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर अफ़गान उमूर। अस्सलाम वालेकुम अयाज वज़ीर साहब। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहूँगी, और जो अभी अफ़गानिस्तान की सूरत हाल है उस पर इजलास मुनक्किद होने जा रहा है, आप किस तरह देख रहे हैं? क्योंकि अफ़गानिस्तान के हवाले से तो ये कहा जाता है कि वर्ल्ड बैंक के मुताबिक अफ़गानिस्तान की GDP का तकरीबन जो 40% है उसका इन्हसार बैरूनी इमदाद पर है, लेकिन बैरूनी इमदाद मुकम्मल तौर पर बंद है। तो किस तरह इस चीज़ को ये मैनेज करेंगे, और इस इजलास से क्या कोई फ़ायदा होगा? जी, इससे फ़ायदा तो बहुत होगा, क्योंकि इसमें 57 ममालिक हैं मुसलमानों के, ये मिल बैठ जाएंगे और अफगानिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है, खासकर इंसानी हमदर्दी के सिलसिले में जो चीज़ों की कमी है, वहाँ पे खुराक की कमी है, अद्वियात की कमी है, फिर उनका इक्तिसाद बैठ गया, उसको कैसे पटरी पे वापस लाना है। तो इसके बारे में इन मुल्कों का इकट्ठे होना और एक मुतफ़िक़ा फैसला करना इंतहाई अहम है अफगानिस्तान के सिलसिले में। वो इसलिए भी कि अफगानिस्तान पे अमेरिका ने अपनी तरफ से पाबंदियां लगा दी है जब से तालिबान की हुकूमत आई है। अफगानिस्तान के कोई $10 बिलियन अमेरिका में पड़े हैं। अफगानिस्तान के अपने पैसे अमेरिकन बैंकों में, वो अमेरिका ने जब्त किए हैं, और बैंकों पे पाबंदी है कि तालिबान हुकूमत के नीचे अफगानिस्तान बैंकिंग सिस्टम के साथ काम नहीं करना है। तो वो ये कोशिश कर रहे हैं अमेरिका और यूरोप के किसी तरह दूसरे जो NGOs है या जो पड़ोसी ममालिक है, इनके जरिए से खुराक पहुंचाया जाए, गोया तालिबान का उसमें कोई दखल मुदाखलत ना हो। लेकिन ये बात जो मैं समझता हूँ, जानता हूँ, वो तालिबान को पसंद नहीं है कि उनके मुल्क के अंदर दूसरे लोगों को खुराक दे और तालिबान का उसमें कोई काम ना हो। तो वो तो वर्केबल नहीं है। अब यही एक रास्ता है कि OIC फॉरेन मिनिस्टर्स अभी जब बात करेंगे इंशाल्लाह इसे मस्बत नतीजे निकल आएंगे। सर्दी है, अफगानिस्तान बुरे हालात की तरफ जा रहा है। जी बिल्कुल। अल्लाह न करे अगर ये मसला सही तरीके से टैकल ना हुआ तो फिर तो लोग मजबूर हो जाएंगे। इतनी कमी हो जाएगी चीजों की कि अभी भी कमी है, लेकिन बिल्कुल वो ऐसी हालत हो जाएगी कि लोग हर तरफ निकलेंगे।
تو پھر سب سے زیادہ بوجھ ہمارے اوپر پڑے گا. تو ہمیں چاہیے کہ ہر وہ قدم اٹھائے جو اس صورتحال کو پازیٹیولی حل کرنے میں مدد دے. اچھا ایاز معذرت کے ساتھ، ایک طرف تو $9.5 ارب جو افغانستان کے امریکہ کے بینکوں میں ہیں وہ امریکہ ریلیز نہیں کر رہا، یہ امریکہ کی ہٹ دھرمی ہے. اب جو گزشتہ رات ایک خبر آئی تھی کہ ورلڈ بینک کی جانب سے جو وہاں پر تنظیمیں ہیں، انسانی حقوق کی تنظیمیں، ان کو جو ہے امداد دی جائے گی تاکہ وہ آگے لوگوں میں تقسیم کریں. مطلب ورلڈ بینک بھی ہے امریکہ کے نقش قدم پر ہی چل رہا ہے کہ ڈائریکٹ افغان حکومت جو ہے، طالبان حکومت ہے، ان کو امداد نہیں فراہم کر رہا، وہاں کے جو تنظیمیں ہیں ان کو دی جا رہی ہے. اس طرح تو یہ کلیش مزید بڑھے گا. دیکھیں میں تو عرض پہلے کر لیا کہ امریکہ کا دباؤ ہے انٹرنیشنل مانیٹری سسٹم پہ، IMF پہ، ورلڈ بینک پہ، دوسرے بڑے اداروں پہ کہ طالبان حکومت کو کوئی مدد نہیں دینی ہے. تو یہ اس کا ایک طریقہ ہے کہ لوگوں کے ذریعے، NGOs کے ذریعے یا UN کے چھوٹے چھوٹے دفاتر جو وہاں پہ مختلف انداز میں ہے ان کے تھرو مدد کی جائے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ وہاں پہ طالبان کی حکومت ہے، کوئی بھی حکومت کسی بھی ادارے، کسی بھی دوسرے ملک کو یہ اجازت نہیں دے سکتا کہ ان کے ملک کے اندر وہ خوراک کی تقسیم کرے اور اس حکومت کا کوئی اس میں کام نہ ہو. طالبان اس کو اجازت نہیں دیں گے، وہ کچھ بھی کہے. تو یہ غلط طریقہ ہے، نہیں ہونا چاہیے. طالبان کے ساتھ انگیج کرنا چاہیے. طالبان ان کو منع تو نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں لے آئیں جو مدد. اچھا ایاز وزیر صاحب، ابھی جیسے کہ آپ نے بھی بات کی، اب سردیاں آ گئی ہیں اور افغانستان میں زیادہ مشکل صورتحال ہو جائے گی کیونکہ نہ وہاں پر خوراک لوگوں کو صحیح طرح مل رہی ہے. یہ بھی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ لوگوں کو 2 وقت کا کھانا بھی بہت مشکل سے مل رہا ہے، نہ خوراک ہے نہ دیگر وسائل ہیں. اب اس مشکل صورتحال میں اگر رکن ممالک کی جانب سے یہ اجلاس اب جو ہونے جا رہا ہے، امداد فراہم کی جاتی ہے تو وہ کتنا اثر کرے گی، اور اگر یہ اجلاس بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو جاتا ہے تو اس کا کس حد تک نقصان ہوگا افغانستان کو؟ دیکھیں پہلے تو میرا یقین ہے کہ یہ جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے 17 دسمبر کو، یہ ضرور پازیٹیو کوئی راستہ نکالے گی. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. خدا نخواستہ اگر یہ فیل ہو جاتا ہے، یہ میٹنگ فیل ہو جائے تو پھر افغانستان تو ویسے بھی تقریباً کولیپس کے کنارے کڑا ہے، دریا سمندر کھائی کے کنارے کڑا ہے، گرنے والا ہے. تو وہ لوگ پھر کیا کریں گے؟ پھر تو بہت سارا پڑوسی ممالکوں پہ پڑے گا. تو اس کے بعد خدا نخواستہ اگر ایسی سچویشن ہوتی ہے تو اس کو پاکستان روکے، بلکہ پاکستان اس میٹنگ میں کھل کے کہے کہ دیکھیں باقی ممالک دور کے ہیں، ہمارا افغانستان کا آپس میں اڑنا بچھونا ایک ہی ہے، ان کا سارا تکلیف ہمارے اوپر سے گزرتا ہے. تو ہمیں کوئی راستہ نکالنا ہے. اگر آپ نہیں نکالیں گے تو ہم پھر مجبور ہیں، ہم دوسرے اپنے ریجن کے ممالک کے ساتھ مل بیٹھ کے راستہ نکالیں گے، لیکن آپ لوگ پھر پیچھے رہ جائیں گے. تو اب جو OIC کی کانفرنس ہونے جا رہی ہے ایاز صاحب، اب اس میں اگر کسی امداد کا اعلان ہوتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کو امریکہ کی خاموش حمایت حاصل ہوگی؟ میرا خیال ہے کہ اس میں امریکہ کی خاموش حمایت آلریڈی شامل ہے. دو کہ یہ فیصلہ پچھلے سال ہوا تھا جب نائجر میں اسی طرح فارن منسٹر OIC کی میٹنگ ہوئی تھی کہ اگلی میٹنگ پاکستان میں ہوگی. تو لیکن اس سے پہلے بھی اگر دیکھا جائے تو 1980 میں پہلی جو OIC کی فارن منسٹرز کی کانفرنس ہوئی تھی وہ بھی اسلام آباد میں، اور وہ بھی افغانستان کے بارے میں ہوئی تھی. تو اب یہ بھی افغانستان کے بارے میں ہے. تو یہ کوئی مذاق نہیں کہ اتنے لوگ، اتنے وزیر خارجہ یہاں پہ آ کے بیٹھ جائیں اور وہ کہے کہ جی ہم امریکہ سے ڈرتے ہیں، ہم کوئی فیصلہ نہیں کرتے. گراؤنڈ سچویشن کو دیکھیں گے، ان کو سنبھالیں گے. اگر ان کو نہ سنبھالے تو امریکہ تو ہزاروں میل دور بیٹھا ہے، سارا ملبہ پاکستان کے اوپر پڑے گا یا ایران کے یا جو دوسرے پڑوسی ممالک کے. تو اس مرتبہ مجھے یقین ہے کہ اور کچھ ہو نہ ہو، ریکگنیشن کا راستہ ہموار ہو نہ ہو، لیکن انسانی ہمدردی کے سلسلے میں جو اقدامات کرنے ہیں ان کے بارے میں پازیٹیو فیصلہ آ جائے گا. انسانی ہمدردی کے سلسلے میں تو یقیناً افغانستان کی اس وقت مدد سب سے زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ایاز صاحب یہاں پہ ایک سوال یہ بھی ہے
کہ ابھی تک طالبان کی حکومت کو کسی ملک نے تسلیم نہیں کیا ہے، حالانکہ بارہا طالبان حکومت کی جانب سے کہا جاتا رہا ہے کہ ہم کسی ملک کے معاملات میں مداخلت نہیں کریں گے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے معاملات میں بھی کوئی مداخلت نہ کرے، ہمیں تسلیم کیا جائے۔ لیکن ہم دیکھ رہے تھے کہ ریجن کے جو ممالک ہیں ان کی جانب سے تب ہلکا سا اشارہ دیا گیا کہ ہم اس حکومت کو تسلیم کریں گے۔ امریکہ تو چھوڑے، ابھی تک تو ریجن کے ممالک نے بھی ان کو تسلیم نہیں کیا۔ دیکھیں یہ بات صحیح ہے، لوگ کچھ ذرا طالبان کی جو پچھلے دور کا جو ایک امیج تھا اس سے لوگ ڈرے ہوئے تھے کہ اب اس دوبارہ وہی لوگ حکومت بنا رہے ہیں تو یہ کیا کریں گے، ذرا دیکھ کے قدم اٹھانے والی بات تھی۔ ابھی میرا خیال ہے یہ چوتھے مہینے میں داخل ہو گئی ہے طالبان کی حکومت، تو ابھی تک انہوں نے تقریباً کچھ پازیٹیو سٹیپ لیے ہیں۔ وہ ایسے کہ پہلے دور میں ٹیلی ویژن بند تھا، خواتین کی تعلیم بند تھی، اور بھی بہت سارے ریسٹرکشن تھے، ہر چوک پہ لوگ لٹکاتے تھے، فوراً سزائے دے، وہ چیزیں اب نہیں ہے۔ ٹیلی ویژن کھلا ہے، خواتین کو نوکریاں کرنے کی اجازت ہے، تعلیم حاصل کرنے کی اجازت ہے، کالجز یونیورسٹیاں کھولنے کی انتظامات کر رہے ہیں، تو یہ ایک پازیٹیو سٹیپ ہے۔ اب رہی یہ بات کہ ریکگنیشن کب اور کیوں نہیں دینی چاہیے، میری اپنی رائے تو یہ ہے کہ باقی لوگ اگر سوچتے ہیں بے شک سوچیں، لیکن پاکستان اس سلسلے میں بہت جلدی فیصلہ کر لے، ایسے نہ دوسرے ممالک پاکستان سے آگے نکلے اور وہ افغانستان کو ریکگنائز کر لے۔ تو پہلے ہم اپنا فائدہ نقصان دیکھ کے بیسڈ آن دیٹ فیصلہ کر لے۔ اگر ریجنل ممالک ڈیلے کرتے ہیں ان کی اپنی مرضی، لیکن ہم مزید ڈیلے افورڈ نہیں کر سکتے، ورنہ پھر وہی بات ریپیٹ کروں گا کہ پڑوسی ممالک اگر ہم سے پہل کر گئے تو ہم جو اچھا ایک امیج بنانا تھا وہ ہم سے وہ چھین لیں گے۔ اچھا، لیکن ایاز صاحب، اس حوالے سے ہم یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں نا کہ پاکستان نے جب سے طالبان کی حکومت آئی ہے تب سے پاکستان کا سب سے پازیٹیو رویہ رہا ہے، اور پاکستانی حکومت بار بار یہ کہتی رہی ہے کہ افغانستان کو تسلیم بھی کریں ممالک اور ساتھ ہی ساتھ افغانستان کی امداد بھی کریں، کیونکہ ابھی وہاں پر قحط سالی کا بھی خطرہ ہے اور وہاں پر جیسے کہ آپ نے بات کی کہ کولیپس ہونے کا خدشہ بہت زیادہ ہو گیا ہے، مطلب اس کے نزدیکی ہے۔ لیکن ابھی صورتحال میں اگر یہ ممالک تسلیم نہیں کرتے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ دنیا پر تمام ممالک، خاص طور پہ جو خطے کے ممالک ہیں، ان پہ کس قسم کا بوجھ پڑے گا؟ دیکھیں، پاکستان کی جو ابھی تک رول پاکستان کا رہا ہے وہ خاصا پازیٹیو ہے، اس میں شک نہیں ہے۔ پاکستان نے بڑی مدد کی۔ سب سے بڑی بات یہ کہ ابھی ہندوستان کے امدادی سامان کی بھی ہم نے اجازت دی کہ پاکستان کے تھرو لے جائے افغان عوام کے لیے، اور ابھی ریسنٹلی حکومت نے 5 ارب روپے کا ایک پیکیج اور بھی منظور کر لیا مدد کرنے کے لیے۔ تو ہم تو کر رہے ہیں، چین نے بھی کیا ہے، باقی ممالک تو چھوڑے، امریکہ نے بھی 450 یا 350 ملین ڈالر کی مدد کا اعلان کر لیا ہے، لیکن اس کے اوپر وہ سینکشن بھی لگائے رکھے ہیں۔ یورپین یونین نے 1 بلین سے زیادہ ڈالر کی اعلان کیا ہے، لیکن امریکہ اور یورپ وہی سینکشن کے پیچھے بیٹھے ہیں کہ طالبان برے لوگ ہیں۔ یہ اپنی جگہ، لیکن وہی بات ریپیٹ کرنے والی بات ہو جاتی ہے کہ طالبان ہمیں پسند ہو یا ناپسند ہو، وہ اب افغانستان میں حکمران ہے۔ وہ بھی ایسے افغان ہیں جیسے دوسرے افغان ہیں، ان کے ساتھ ڈیل کرنا پڑتا ہے، ان کو دیوار کے ساتھ نہ لگائے، پچھلے تجربے سے فائدہ اٹھا لے۔ پچھلے تجربے میں بھی ہم نے ان کو دیوار سے لگایا، 9/11 بن گیا۔ ابھی بھی اگر ہم ان کے ساتھ ڈیل نہ کرے، ان کو ریکگنائز نہ کرے، ان کی اکنامک سچویشن بہتر نہ کرے، تو وہ جو افغانستان کے اندر مختلف ملیٹنٹ دڑے ہیں ان کو وہ کیسے قابو کریں گے؟ پھر وہ یہ تو ہمارے لیے مسئلہ ہو جائے گا، چین کے لیے ہو جائے گا، سنٹرل ایشیا کے لیے ہو جائے گا، بلکہ امریکہ کے لیے پھر وہی مسئلہ ہو جائے گا جو پرانا تھا۔ تو ان چیزوں سے روکنے کے لیے میں سمجھتا ہوں بہتر یہ ہے کہ طالبان کے ساتھ انگیج کیا جائے، ان کی مدد کی جائے، اس کے اوپر نظر رکھے۔ اگر ایسے پالیسیز کی طرف جاتے ہیں کہ وہ انٹرنیشنل دنیا کو پسند نہیں ہے یا ان کے خلاف ہے، تو پھر شکنجے تو ہیں، پھر ان کے اوپر قید
या सख्ती की जा सकती है, उनको बिल्कुल रोका जा बिल्कुल। सकता है। अयाज वजीर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपके वक्त का, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। और यकीनन अब जो OIC का इजलास होने जा रहा है 17 दिसंबर को पाकिस्तान में, उम्मीद करते हैं कि ये इजलास किसी नतीजे के साथ ख़त्म हो, बगैर नतीजा ख़त्म ना हो, और अफ़गानिस्तान जो कि इस वक्त कोलैप्स करने की सिचुएशन में आ गया है, अफ़गानिस्तान की हुकूमत और अफ़गानिस्तान की आवाम की मदद की जा सके। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, अगर हम पाकिस्तान में जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से बात करें तो हमारा जो अमूमी रवैया है, हम या तो कुत्तों से डरते हैं या बिल्लियों से डरते हैं। तो हम लोग कहते हैं कि अच्छा इनको घर से भी निकाल दो, गली से भी निकाल दो। तो जो एक मोहब्बत वाला एलिमेंट है जानवरों के लिए, जो कि हमारा दीन भी हमें सिखाता है, हम लोगों में बहुत कम है। नापैद कहें तो गलत नहीं होगा। इसलिए जानवरों से मोहब्बत वाला जो मामला है हम वो अपने अंदर रखते ही नहीं हैं, और जानवरों का जो ख्याल रखने वाला एक मामला है उससे तो हम कोसों दूर है। चिड़िया घर की अगर बात की जाए तो वहाँ पर बहुत ही बुरे हालात हैं। गुज़श्ता कुछ अरसे में कुछ खबरें भी सामने आई थी। एक तो मामला जो सामने आया था कि 51 हाथी की वापसी का, फिर उसके बाद बहावलपुर के चिड़ियाघर में 22 हिरन थे, अचानक गिरे और तड़पने लगे, और उनमें से कुछ जो हिरन थे वो मर भी गए मौके पर। फिर इसके अलावा एक जो वीडियो भी बल्कि आप देखेंगे कुछ अर्सा पहले, एक शेर की, कराची के चिड़ियाघर में एक शेर की हलाकत का मामला सोशल मीडिया पर काफ़ी हाईलाइट भी हुआ था। सफ़ेद नायाब नस्ल का वो शेर था जो कि खुराक की कमी के बायस वो हलाक हो गया। और ख़बर जो सामने आई थी वो ये थी कि जो कॉन्ट्रैक्टर था जो कि फ़ूड सप्लाई करता था शेर की, उसने फ़ूड की सप्लाई रोक दी थी क्योंकि उसको पेमेंट नहीं की जा रही थी चिड़ियाघर इंतज़ामिया की जानिब से। तो इसलिए वो शेर भूख की वजह से और फिर बाद में ये खबर डाल दी गई कि भाई बीमारी से वो जो शेर है वो हलाक हो गया। लेकिन असल में उस शेर को सही खाना नहीं मुहैया किया गया, जिसकी वजह से लागर होकर बिलाखिर वो बेचारा शेर पाकिस्तान से रुखसत हो गया। हम बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद है मेहमान अनीज़ा खान, एनिमल एक्टिविस्ट हैं, उनको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम अनीज़ा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। अनीज़ा, आपने मेरा इंट्रो सुन लिया होगा, और मेरी बात जो मैं कह रही थी कि हमारा ये अमूमी रवैया है कि हम जानवरों से उतनी मोहब्बत नहीं करते हैं, बीच में दीन को भी इन्वॉल्व करना पड़ जाता है। हालांकि हमारा दीन हमें सिखाता है कि जानवरों से मोहब्बत करो, इंसानों से मोहब्बत करो, लेकिन हम लोगों का रवैया ये है कि हम कहते हैं इस जानवर को यहाँ से भी निकाल दो, वहाँ से भी निकाल दो। इस रवैये को आप किस तरह देखती हैं? बिल्कुल, बतौर मुसलमान तो हम लोगों को चाहिए कि हम अल्लाह की बनाई हुई हर मखलूक से प्यार करें, लेकिन हम लोग इतने ज्यादा स्टैंडर्ड हो गए हैं कि हम इंसान को भी उतनी अहमियत नहीं देते। अपने अलावा हम किसी चीज को इम्पोर्टेंट समझते ही नहीं है। तो जानवर तो बहुत दूर की बात है, अल्लाह ने तो हमें पौधों को भी अहमियत देने को कहा है। लेकिन एक पाकिस्तान में शायद गुर्बत की वजह से या दीगर मसाइल की वजह से जो इंसान के अंदर एक हसासियत है वो बिल्कुल खत्म हो गई है, और वाकई जो इंसान हैं वो जानवरों को इस नेचर का और इकोसिस्टम का हिस्सा समझ ही नहीं रहे। अगर आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सस्टेनेबल गोल्स की बात करें तो उनमें जानवरों का बहुत ज्यादा रोल है, और इंसान इस चीज को समझ नहीं रहा है। बिल्कुल। अच्छा अनीज़ा, जो गुज़श्ता कुछ दिनों में ये खबरें सामने आ रही थी, चिड़ियाघर में जानवरों के साथ जो एक रवैया रखा जा रहा था, ख़ास तौर पे वो जो सफ़ेद नायाब नस्ल का शेर था वो भूख की कमी की वजह से हलाक हो गया। किस तरह आप देखती हैं जो वहाँ पर लोग हैं देखभाल के लिए, उनकी क्या बाकायदा तरबियत होनी चाहिए? और जो कॉन्ट्रैक्टर था, मेरे पास तो अल्फाज नहीं है कि मैं क्या कहूँ कि एक शेर भूख की वजह से हलाक हो गया, और कॉन्ट्रैक्टर इसीलिए फूड सप्लाई नहीं कर रहा था कि उसके पैसे नहीं दिए जा रहे थे। गलती तो दोनों तरफ थी और तरबियत की कमी भी दोनों तरफ है। बिल्कुल, ये कोई पहला वाकया नहीं है, इस तरह के बेतहाशा वाकया पिछले दिनों में होते रहे हैं। आपने एक और वाकया इससे पहले देखा होगा, इस्लामाबाद में अपनी नाअहली छुपाने के लिए 2 शेर इन्होंने प्राइवेट एक जगह पे शिफ्ट करते करते जला दिए। कौन से मुल्क में शेरों को इस तरह हैंडल किया जाता है? मतलब पाकिस्तान में
इतनी ज्यादा कमी है, ट्रेनिंग की, चले ट्रेनिंग नहीं, एहसास की ही इतनी ज्यादा कमी है कि कॉमन सेंस की बात है कि अगर आप कहीं पर आग लगाकर उसमें एक जिंदा चीज को छोड़ देंगे तो ऑब्वियसली वो सफोकेट होकर मर जाएगी, लेकिन हमारे अंदर एहसास ही, इवन सरकारी मुलाजिम जिसे अपने काम की तनख्वाह मिलती है, उसे एक जानवर की टेक केयर करनी है, वही इस चीज पे जब फिक्रमंद नहीं है तो हम एक जनरल लेवल पे आम पब्लिक को क्या कह सकते हैं। बिल्कुल। आपने देखा होगा जू, अब नए जो जू डेवलप हुए हैं उन्हें जो जंगले हैं वो डबल करने पड़े हैं, क्योंकि इंसान जो है वो पॉलीथीन के लिफाफे और ऐसी खुराक जानवरों को डालने लगे थे जिनसे अमवात वाकया हो रही थी। और ये जो वाकया था कि गिरकर अचानक से मर जाते थे, अल्टीमेटली क्या पता चला था, पॉलीथीन के बैग्स खा रहे थे या फिर कोई वायरल आउटब्रेक हो गया था, या फिर जो लोगों की गलत दी हुई खुराक की वजह से उन पे गलत असरात मुरतब हो रहे थे। तो ना तो गवर्नमेंट लेवल कोई एहसास है, ना ही जनरल पब्लिक के लेवल पे कोई एहसास है। अब इस चीज के लिए थोड़ी सी अवेयरनेस देने की जरूरत है, मीडिया को इन्वॉल्व होने की जरूरत है, लेकिन वाकई ये चीज इस वक्त वाकई बहुत ज्यादा परेशानी का बायस है और गौरतलब मामला है कि हमारे अंदर से ये हसासियत। अच्छा अनीसा, एक तरफ तो ये मामला है ना कि हम लोगों की ट्रेनिंग नहीं है कि जानवरों की देखभाल किस तरह की जाए, एक और मामला भी है जो कि जानवरों को चिड़ियाघर से चोरी कर लिया जाता है। गुज़श्ता कुछ अर्सा पहले विहाड़ी के चिड़ियाघर से जो एक नायाब नस्ल का जो काला हिरन था उसकी चोरी का मामला भी सामने आया था। जानवरों को चोरी भी कर लिया जाता है, लोग स्मगल भी करते हैं और अपना फायदा बीच में से निकाल रहे होते हैं। ऐसे लोगों के लिए सजाएं अगर हम आलमी सतह पर देखें तो क्या होती हैं जो कि पाकिस्तान में नहीं है? पाकिस्तान में सजाएं हैं, क्योंकि सजाएं हैं ऑलरेडी मौजूद हैं, ब्रिटिशर्स के जमाने से लॉ ऑब्वियसली बना हुआ है, लेकिन वो लॉ इतना पुराना हो गया हुआ है कि उसको अब रिवाइज करने की जरूरत है, जिसपे हम लगातार काम कर रहे हैं अपने ग्रुप के अंडर। लेकिन फिर भी वो सजाएं इतनी छोटी हैं, 250 रुपए से लेके 500 रुपए तक फाइन है, 1 महीने तो बस फिर किसी ने क्या डर लेना है इतनी छोटी छोटी सजाओं पे? आप एक टाइम पे अगर आप पे एफआईआर दर्ज भी हो जाती है, आप उसी दिन बिफोर अरेस्ट बेल ले सकते हैं, उसके बाद आप आजाद हैं, मुकदमा आप लड़ेंगे। जानवरों को पहले ही कोई संजीदा नहीं लेता है, लेकिन इस चीज पे, इन चीजों को रिवाइज करने के लिए हम गवर्नमेंट के साथ मिलकर काम तो कर रहे हैं। हमारी पूरी कोशिश भी है कि लॉ को रिवाइज करके प्रपोज करते हैं, लेकिन अभी जो हालात हैं उसमें जानवरों के लिए बाकायदा इस तरह का कोई काम करना बहुत मुश्किल है। अभी इसके अलावा एक और वाकया भी आपने सुना होगा कि हाथी के दांत बेच दिए गए कुछ दिन पहले चोरी। मतलब आप इतनी गिरा हुआ कहूंगी, आपके एक्शंस इतने गिरे हुए हैं कि आप अपने आप को इंसान नहीं कह सकते हैं। मैं तो नहीं सोचती कि अगर आप इस तरह की हरकत करते हैं आप अपने फायदे के लिए, चोरी ही है ना, चोरी ही करते हैं तो आप तो इंसान कहलाने के लायक नहीं, और आप ऐसी मखलूक से चोरी करते हैं जो कि अपने हक में खुद से बोल नहीं सकती है। सही। अच्छा अनीसा, एक बहुत बड़ा मसला जो है जो कि हालिया कुछ अरसे में सामने आया है कि निजी हाउसिंग सोसाइटीज़ में या फार्म हाउसेस पे लोगों ने छोटे छोटे चिड़ियाघर बनाए होते हैं अपने, और वहाँ पर बहुत से नायाब नस्ल के जानवर भी रखे होते हैं। तो जो लोग उनको देखने आते हैं, कभी सुबह में आ गए, दोपहर में आ गए, रात में आ गए, क्योंकि जाहिर सी बात है जानवरों की अल्लाह ताला की तरफ से एक टाइमिंग है सोने जागने, हम सब की है, लेकिन जानवरों को तो नहीं पता ना कि हमने लाइट में इतना जागना है, इस मौके पर इतना जागना है। लोग रातों में भी लाइट जला के जानवरों को डिस्टर्ब करते हैं, उनकी नींद भी खराब करते हैं। लोग देखने आते हैं, फिर बैठे रहते हैं, उनकी सोने की टाइमिंग भी नहीं, उनके खाने पीने की भी टाइमिंग नहीं सही रहती है। इस तरह के मामला पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा देखने में आ रहे हैं, और इंटरनेशनली ये बात सामने आई है कि इस तरह जानवर ज़्यादा जल्दी बीमार होते हैं, और ख़ास तौर पर एशिया के मुल्कों में जानवरों के लिए ये सबसे बड़ा खतरा है। इस पर कौन देखेगा, कौन तवज्जो देगा? बिल्कुल, ये बहुत बड़ा मसला है। ये जू के जानवरों के अलावा, इसके अलावा जो एक और ट्रेंड ये भी आ गया हुआ है कि जो एग्जॉटिक नस्ल के तोते होते हैं उनको आप लगातार लोगों के फोटो सेशन के लिए यूज करते जाते हैं। कोई वर्क आवर्स डिफाइन नहीं होते, सुबह को 9 बजे से वो शुरू होते हैं, रात को 2 बजे उनकी ड्यूटी आवर्स खत्म होते हैं। ये वही मसला है, चूंकि लॉ प्रॉपर्ली नहीं बने हुए, लोगों में खुद एहसास नहीं है, और
इस मसले का फिलहाल तब तक कोई हल नहीं है जब तक प्रॉपर लॉ नहीं बनता, लोगों के अंदर डर पैदा नहीं होता कि अगर हम जानवरों के साथ बुरा सलूक कर रहे हैं इंटेंशनली या अनइंटेंशनली तो हमारे साथ भी उसके रिटर्न में कुछ ना कुछ गलत हो सकता है। अच्छा अनीसा, ये मामला बताइएगा, पाकिस्तान में क्या ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं जो जानवरों के हकूक के तहफ्फुज़ के लिए काम कर रही हों, या गवर्नमेंट लेवल पर कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है? जी बिल्कुल, मेरी जो ऑर्गेनाइजेशन है गिव अस लाइफ एनिमल वेलफेयर, और हमारा एक ग्रुप है पराग, पाकिस्तान एनिमल राइट्स एडवोकेसी ग्रुप। अच्छा। हम लोग इसी चीज पर लगातार काम कर रहे हैं। हम लोग पर्सनली भी विजिट करते हैं और जाकर हम ये चीजें चेक एंड बैलेंस रखने की कोशिश करते हैं कि आया सोसाइटी में अगर किसी ने बहुत छोटे पे कोई जानवर रखा हुआ है, जैसे शेर अगर उन्होंने एक कनाल के छोटे से केज में रखा हुआ है, तो उसके लिए बेहतर एक उसको फील फराहम की जाए। चलिए ठीक है अनीसा, बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाई और जानवरों के हकूक़ के हवाले से जो हम बात कर रहे हैं। मैं इस हवाले से आपको कहना चाहूँगी, ब्रेक पे जाने का वक्त हुआ है, कि अल्लाह ताला ने फरमाया है तुम अहले ज़मीन पर रहम करो, आसमान वाला तुम पे रहम करेगा। और अहले ज़मीन में सिर्फ इंसान नहीं आते, जानवर और अल्लाह ताला की बाकी मखलूक़ात भी आती हैं। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, इस वक्त लाहौर की फ़ज़ा की अगर बात की जाए तो इस वक्त लाहौर में आलूदा फ़ज़ा के डेरे हैं और स्मॉग है वो कम होने में नहीं आ रही है, और स्मॉग की वजह से आंखों में जलन, गले की तकालीफ और फ्लू जैसी बीमारियां सिर्फ बड़ों नहीं बच्चों में भी बहुत तेज़ी के साथ फैल रही हैं। 3 दिन की छुट्टी दी थी हुकूमत ने, हफ्ता इतवार और पीर की, और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि शायद इन 3 दिनों की छुट्टी में कुछ स्मॉग में कमी आ जाएगी, कुछ फ़र्क पड़ जाएगा, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वैसा का वैसा मौसम है और वैसी ही फ़िज़ा है, और अब तो दिसंबर भी स्टार्ट हो गया है। स्मॉग अब फॉग में तब्दील हो जाएगी, और ये फॉग में जो स्मॉग की मिलावट होगी वो कितनी ख़तरनाक होगी ये हम जानेंगे। लेकिन अभी हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर एजाज अहमद, माहिर माहौलियात हैं, उनसे जानेंगे कि अभी जो सूरत हाल चल रही है वो कितनी ख़तरनाक है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, 3 दिन की छुट्टी भी ख़त्म हो गई लेकिन स्मॉग में कमी नहीं हुई, और लाहौर की फ़िज़ा इस वक्त जो स्मॉग से भरी हुई है अभी भी पर्टिकुलर मीटर्स की तादाद में वो 275 पर है। मतलब इस वक्त सबसे ज़्यादा जो बुरा माहौल है इस वक्त लाहौर का है। क्या होगा, कैसे होगा कि ये मौसम में तब्दीली कैसे होगी, क्योंकि 3 दिन की छुट्टी से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा। जी, बुनियादी तौर पर जो अगर हम देखें कि एयर पोल्यूशन में जो कंट्रीब्यूशन है, जो 3 दिन की छुट्टी का मकसद तो ये था कि गाड़ियां कम से कम सड़कों पे आएं, तो 43% कंट्रीब्यूशन जो है वो व्हीकुलर एमिशन जो है उनका होता है। तो उसके बाद जो है 60% जो दूसरे फैक्टर्स होते हैं। तो उस हवाले से अगर हम देखें 60% सिलसिला तो उसी तरह था। और फिर स्कूलों की छुट्टी हफ्ता इतवार वैसे भी होती थी। तो अगर ये इसका दौरानिया थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए तो कुछ असरात जो है वो उसके हो सकते हैं। लेकिन एक चीज़ जो एक कहलाता है डिस्पर्शन, के हवा जो है वो डिस्पर्शन का काम करती है। बारिश अगर हो जाए तो वो डिस्पर्शन हो जाती है, वो सेटल हो जाते हैं उसके ज़र्रात जो है पोल्यूटेंट्स के, तो फिर तो ये मुमकिन है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि छुट्टी से फ़र्क ज़रूर कुछ ना कुछ पड़ा होगा, इसलिए कि अगर आप जनरली देखें कि स्कूल में किसी भी बहुत ही शायद महदूद तादाद में ऐसे स्कूल हैं जिनकी अपनी पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करते हैं या अपनी गाड़ियाँ हैं, बसें हैं। तो हर बच्चा जो है वो अपनी गाड़ी पे आता है या फिर रिक्शा में आता है या मोटरसाइकिल पे आता है। तो उसकी वजह से जो इम्पैक्ट है, जो ओवरऑल जो उसका फुटप्रिंट है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो ये जो छुट्टियां हुई हैं उससे मैं समझता हूँ कि कुछ असरात उसके होंगे ज़रूर, लेकिन ये है कि चूँकि दूसरे फैक्टर्स भी उसमें कंट्रीब्यूट करते हैं तो इसलिए हमें शायद इतना वो जो है नज़र नहीं आता। अच्छा डॉक्टर साहब, एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है, जी आपकी मैं बात काट रही हूँ माजरत, लेकिन अभी आप जो बात कह रहे थे कि जो 43% जो फ़ज़ाई आलूदगी है वो ट्रांसपोर्ट से है, और जो बाकी जो फ़ज़ाई आलूदगी है वो दीगर जो सेक्टर्स हैं उनके ज़रिए आती है। हम इंडस्ट्रियल सेक्टर की बात करते हैं, अभी ट्रांसपोर्ट की बात कर रहे हैं। ये 2 मेन सेक्टर हैं, लेकिन पाकिस्तान में इन 2 मेन सेक्टर्स पर काम नहीं हो रहा कि फ़ज़ाई आलूदगी को कंट्रोल किया जाए।
جی اصل میں تو یہ لانگ ٹرم جو ہے نا اس کے سولوشن کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اگر انڈسٹریل ایفلوئنٹ کی بھی بات کریں, جو پولوٹنٹس جو وہ ہیں وہ نیشنل انوائرمنٹل کوالٹی سٹینڈرڈز اور ہر صوبے کے اپنے اپنے انوائرمنٹل کوالٹی سٹینڈرڈز ہیں کہ آپ نے اس طرح کی پانی جو ہے وہ انڈسٹری کے باہر پھینکنا ہے, آپ نے اس طرح کی جو ہوا ہے وہ اس کو باہر پھینکنا ہے. تو وہ سٹینڈرڈز جو ہیں ان کے اوپر اگر عمل کیا جائے, اصل مسئلہ یہ ہے کہ مانیٹرنگ نہیں ہوتی, اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ انڈسٹری اس پہ عمل نہیں کرتی, تو اس کے یہ اثرات ہوتے ہیں. اسی طرح جو وہیکل انسپیکشن ہے اگر اس کو انشور کیا جائے اور ایسی گاڑیاں جو کہ بہت زیادہ دھواں پھینکتی ہیں ان کو کنٹرول کیا جائے, جو کہ حکومت کا کام ہے, تو یہ اس کے اثرات جو ہے وہ کمپیریٹیولی کم ہو جائیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم انٹرنلی اگر جو ہے نا وہ کچھ کر بھی لیں تو جو ہمارے پڑوس سے جو ذرات آ رہے ہیں, جو پولوٹنٹس آ رہے ہیں, ان کو تو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے. تو اس لیے ضرورت تو یہ ہے کہ آپ ایک ریجنل ڈائلاگ کریں اور بیٹھ کے آپس میں جو انڈیا سے پولوٹنٹس آ رہے ہیں, پاکستان کے جو پولوٹنٹس ہیں, ایون اگر آپ دیکھیں تو اس وقت جو ہوا کا جو ایک سلسلہ ہے وہ ایسٹ ورڈ بھی آ رہا ہے, جو انڈیا سے پاکستان میں انٹر ہو رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ویسٹرن جو ہے نا وہ سلسلہ وہ بھی ہوا کا پاکستان میں داخل ہو رہا ہے. تو دونوں طرف سے جب وہ ہو رہا ہے, اور حالیہ دنوں میں ماحولیات کے حوالے سے اجلاس بھی منعقد ہوا تھا اور وہ بغیر کسی نتیجے کے ختم بھی ہو گیا تھا. اب اس طرح کے تو اجلاس بھی بے نتیجہ ختم ہو رہے ہیں, تو پھر کون کرے گا اس پہ عمل؟ دیکھیں یہ سفر تو ہم لوگ کر رہے ہیں نا, انڈیا میں بھی اس وقت سچویشن ایسی ہے کہ ہمارے ہاں بھی یہی سچویشن ہے کہ کم از کم 2 سے 2.5 لاکھ اموات جو ہیں وہ صرف ایئر پولوشن سے ہر سال ہوتی ہیں. تو اگر ہم اس طرح نہیں سوچیں گے تو پھر تو یہ بات ہوتی رہیں گی لوگوں کی. ابھی ایک رپورٹ آئی ہے ایئر کوالٹی لائف انڈیکس, جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اگر ہوا کی کوالٹی اسی طرح رہی تو زندگی کے, یہ پاکستان کی میں بات کر رہا ہوں, کہ زندگی کے 5 سال لوگوں کے وہ کم ہو جائیں گے. اگر اس کوالٹی کو ہم بہتر کریں اور سٹینڈرڈز جو WHO کے سٹینڈرڈز کے حساب سے لے کر آئیں تو لائف ایکسپیکٹنسی جو ہے وہ 5 سال بڑھ جائے گی. تو یہ اگر آپ صرف اسی بات پہ سوچیں, 22 کروڑ کی آبادی کے 5 سال اگر وہ جو ہے اس میں سے نکل جاتے ہیں تو ایک بہت بڑا امپیکٹ ہے. تو جب تک ایک ریجنل اپروچ ہم اس میں اپلائی نہیں کریں گے اس وقت تک ہم اپنے طور پر تو اپنے مسائل شاید حل کر لیں, لیکن یہ ہے کہ اس کا امپیکٹ جو ہے وہ اس طرح نہیں ہوگا جو ہونا چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی آپ نے بات کی تھی کہ ہمارے جو پڑوسی ملک ہے وہاں سے بھی جو امپیکٹ آتا ہے اس کو بھی دیکھنا ضروری ہے. اب جب یہ اسموگ کا معاملہ کچھ سال پہلے شروع ہوا تھا تب یہ بات بھی سامنے آئی کہ جو بھارتی پنجاب ہے جو کہ ہمارے ساتھ لگتا ہے, وہاں پر فصلوں کو بھی آگ لگائی جاتی تھی جس کی وجہ سے وہاں کا جو دھواں تھا وہ بھی پاکستان کی طرف آتا تھا. پھر یہ جو موسم ابھی ہے یہ وہاں پر دیوالی کا بھی موسم تھا, ان کے تہوار کا موسم تھا, تو بھی جو پھل جھڑیاں, پٹاخے یا اس طرح کی آتش بازی کی جاتی تھی اس سے بھی ایک آلودگی بن رہی تھی. اب بھارت کو اس سلسلے میں کون ریسٹرکٹ کرے گا, کیونکہ بھارت نے تو اس اجلاس میں بھی صاف کہہ دیا تھا ہم کنٹرول نہیں کر سکتے. جی پھر آئی تھنک کہ بات وہی ہے کہ انٹرنیشنل باڈیز جو کہ اس چیز کو مینیج کرتی ہیں, یونائٹڈ نیشن کا جو ہے انوائرمنٹل پروگرام ہے, ان سے جو ہے نا یہ اس چیز کو اس لیول پہ ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ سمجھانے کی کوشش کریں. کیونکہ یہ ایشو اس طرح, اب آپ دیکھیں ہمیں مطلب 2 لیول پہ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. ایک تو ریجنل اپروچ جس میں ہمارے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں, اور دوسرا انٹرنل, ہمیں نیشنل یا پروونشل جو گورنمنٹس ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس وقت ہم کیا کیا اقدامات جو ہیں وہ کر رہے ہیں. جس طرح ابھی ہم کیا وہیکل جو گاڑیاں ہمارے پاکستان میں چل رہی ہیں وہ ان کی جو ایمیشن ہے اس کو ہم مینیج کر رہے ہیں. کیا وہ پیٹرول جو ہم سپلائی کر رہے ہیں وہ اس کوالٹی کا ہے جس کوالٹی کا ہونا چاہیے. گاڑیوں کی کیا ٹیوننگ جو ہے وہ صحیح طریقے سے صحیح ٹائم پہ جو ہے وہ ہو رہی ہے. یہ ایسے چیزیں ہیں جن کو پبلک ٹرانسپورٹ جو سب سے بڑی ضرورت ہے کہ ہر شخص جو ہے اسلام آباد میں کوئی ابھی کسی میں میٹنگ میں تھا تو بتایا گیا کہ 10 لاکھ سے زیادہ گاڑیاں جس میں موٹر سائیکل, اسکوٹر اور یہ بسیں کاریں یہ سب کچھ شامل ہے. آبادی یہاں کی جو ہے وہ تقریباً 15 سے 20 لاکھ ہے اور 10 لاکھ سے زیادہ گاڑیاں جو ہیں وہ چل رہی ہیں. تو جب تک کہ پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم نہیں ہوگا
उस वक्त तक ये इशू जो है, आप सड़कें कितनी चौड़ी करेंगे। तो इसको ज़रा और तरह से देखने की भी ज़रूरत है कि क्या हम ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के पीछे भाग रहे हैं, क्या ये सही अप्रोच है। हमें ये देखने की ज़रूरत है कि हम गाड़ियों को किस तरह एफिशिएंट करें। जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की भी बात हो रही है, उसको देखें कि हम किस तरीके से उसको अपना सकते हैं, ज़्यादा वो जो है उसको फीजिबल करें ताकि लोग उस तरफ जो है वो राग़िब हों। तो ये जो है ना, एक इंटीग्रेटेड अप्रोच की ज़रूरत है इसमें। यानी कि इसमें लोगों को भी अपना रोल प्ले करना पड़ेगा कि हर कोई चाहता है हम अपनी गाड़ी में, अपनी मोटरसाइकिल पे या अपनी सवारी पर हम जाएं, तो लोगों को इस पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करने की ज़रूरत है ताकि वो पोल्यूशन का जो एक मिकदार बढ़ती जा रही है उसमें कहीं कुछ हद तक कंट्रोल किया जा सके। अच्छा डॉक्टर साहब, 2018 में जब पंजाब हुकूमत यहाँ पर पहली हुकूमत थी, वो स्मॉग के हवाले से पॉलिसी बना कर गए थे। जिस तरह इस मौजूदा हुकूमत ने डेंगू के मामले को नज़रअंदाज किया और फिर डेंगू ने एकदम से अटैक कर दिया, उसी तरह स्मॉग पे भी उस तरह तवज्जो नहीं गई, क्योंकि स्मॉग का मामला नया तो नहीं है, ये भी पुराना है। तो अब हुकूमत की इसमें कितनी गफलत है कि हुकूमत कोई खास तवज्जो नहीं दे रही इस मामले पर, या हुकूमत की तरफ से कोई इक़दाम किए जा रहे हैं? नहीं, अगर हम देखें तो मैं समझता हूँ कि इक़दामात जो भी किए जा रहे हैं उससे उनके असरात उस तरह नहीं हो रहे। एक ज़्यादा जो है इंटीग्रेटेड अप्रोच की ज़रूरत है, ज़्यादा बेहतर इक़दामात की ज़रूरत है। वो जो विगर और जो एनर्जी जो पहले थी वो उस तरह महसूस नहीं हो रही। गवर्नमेंट ने कुछ अच्छे इस हिसाब से मैं समझता हूँ एनवायरनमेंट के प्रोग्राम शुरू किए हैं, जिस तरह बिलियन ट्री सुनामी प्रोग्राम है। वो भी जो है कार्बन को वो सिक्वेस्टर करता है, एब्जॉर्ब करता है, जो भी पौधा वो होता है, तो उससे फ़र्क तो पड़ता है। लेकिन ये है कि इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा है, हम जिस तरह मैंने पहले कहा, हम ज़्यादा तवज्जो सड़कें चौड़ी करने पे दे रहे हैं। जब सड़कें चौड़ी होती हैं, दरख्त कटते हैं, जब दरख्त कटते हैं तो कार्बन जो एमिट होती है वो एब्जॉर्ब उस तरह नहीं होती और ऑक्सीजन जो है वो रिलीज़ नहीं होती। तो वो जो इशू है वो उस तरह का उस तरह ही रहता है। अगर हम जब तक ये इंटीग्रेटेड अप्रोच नहीं हम लेकर आएंगे, उस वक्त तक जो है गवर्नमेंट जो भी काम कर ले, उस वक्त तक वो बेहतर नतीजा हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। अच्छा डॉक्टर साहब, अब ये तो कुदरत की तरफ से भी बारिश नहीं हो रही, वरना ये सब दुआएं कर रहे थे कि चलें बारिश होगी तो कुछ कंट्रोल हो जाएगा, स्मॉग में कमी आ जाएगी या चलें ख़त्म हो जाएगी, कुछ बेहतरी आ जाएगी। लेकिन फिर बातें सामने आई कि कुछ एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश की जा रही है कि जो आर्टिफिशियल रेन है उसके लिए कुछ इकदाम किए जाए, लेकिन अभी तक वो भी सामने नहीं आए। अब अगर कुछ अर्से तक मज़ीद बारिश नहीं होती है तो ये स्मॉग फॉग में तब्दील हो जाएगी, वो किस हद तक ख़तरनाक होगी? फिर फॉग तो एक जो है वो अच्छी बात है, मतलब फॉग जो है उसमें पोल्यूटेंट नहीं वो होते, वो एक प्योर चीज़ होती है। लेकिन ये है कि वो स्मॉग जब तक ये आपके जो पोल्यूटेंट्स हवा में हैं वो जो है वो रहेगी। फॉग इसलिए वो कह रहे हैं कि शायद इतवार से जो प्रेडिक्शन है, कम से कम इस्लामाबाद, रावलपिंडी और इससे मुल्हिका जो इलाके हैं उसमें प्रेडिक्शन ये है कि शायद बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। पहले जो आज से चंद साल पहले तक बारिशों का सिलसिला रहता था, अक्टूबर के एंड और नवंबर में जो है वो बारिशें होती थी, 2-4 ऐसी हो जाती थी, जिसकी वजह से ये जो है इशू अब इस्लामाबाद पेशावर तक ये जो है फॉग का आपका सिलसिला जो है ना वो एक्सटेंड हुआ है। इसमें वो क्रॉप बर्निंग एक फैक्टर ज़रूर है, लेकिन वो सिर्फ वो फैक्टर नहीं है। आपकी ये भी देखें कि जो नई हाउसिंग कॉलोनीज़ बन रही हैं वो ऐसी जगहों पे बन रही हैं जहाँ पे पहले वेजिटेशन थी, जहाँ पे पहले सब्ज़ा था, तो वो एट द कॉस्ट ऑफ वेजिटेशन हम कंक्रीट जंगल जो है वो खड़ा कर रहे हैं। तो वो जो ये सारे पहलू ऐसे हैं जो कि किसी न किसी हद तक कंट्रीब्यूट करते हैं, और वो जो रोल एक होता था कि एब्जॉर्ब करते थे, और वो जब ज़्यादा जंगल होगा बारिशों की भी जो है वो उम्मीद ज़्यादा होती है। चलिए डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। और जैसे डॉक्टर साहब ने एक बात बहुत अच्छी की कि हम लोगों को हर एक को अपनी गाड़ी की बजाय पब्लिक ट्रांसपोर्ट का आदी बनाना होगा ताकि हवा में आलूदगी कम हो सके। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, हमारे गांव देहातों में एक कल्चर बहुत आम है कि जब कोई गरीब लोग वहाँ के अपने से बड़े ज़मींदार या बड़े वो घर वाले जो हैं
ان سے کوئی ادھار لیں اپنی کسی مجبوری یا بیماری کی وجہ سے اور بعد میں وہ ادھار نہ اتار سکتے ہوں تو ان کو اس زمیندار کے گھر میں مفت میں ملازمت کرنی پڑتی ہے، بغیر تنخواہ کی ملازمت کرنی پڑتی ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ان کے ظلم بھی برداشت کرنے پڑتے ہیں۔ زیادہ لمبی ڈیٹیل میں نہیں دوں گی، ایک فیملی ہمارے ساتھ موجود ہے اسٹوڈیو میں، ان سے میں ملواؤں گی آپ کو، ان سے بات بھی کریں گے کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ پیش آیا۔ اس میں جو سب سے تکلیف دہ چیز ہے کہ ان کے 3 بچے ہیں جو خاتون ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور تینوں بچے پیدائشی نابینا بھی ہیں۔ اس حوالے سے نازیہ بی بی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نازیہ بی بی السلام علیکم، کی حال ہے تاڑا؟ کی مطلب تاڑے سب سے پہلے تو میں گل کرنا چاہوں گی بچیاں دے حوالے، تسی دسیا کہ بچے نے تاڑے ہاں جی پیدائشی نابینا ہے، ہاں جی انہاں دا علاج نہیں کرایا تسی؟ علاج بھاجی کروایا سی لیکن پیسے لگتے ہیں، اگے ہی مجبور ہیں۔ اچھا پیسے لگے؟ ہاں جی۔ تو جو آپ لوگوں نے وہ لیا تھا، ادھار لیا تھا، وہ اس کے حوالے سے بتائیں کتنا ادھار لیا تھا جو اب تک چکا نہیں سکے اور اس کے بعد پھر یہ مسئلے پیدا ہو گئے؟ 4 لاکھ۔ 4 لاکھ؟ ہاں جی۔ اور 4 لاکھ کہاں لگایا تھا؟ ان بچوں پر ہی لگایا۔ ان کے علاج پر؟ ہاں جی علاج پر ہی لگایا۔ تو کیا ڈاکٹروں نے بتایا ان کا علاج؟ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ کالا موتیا ہو گیا۔ اچھا کالا موتیا؟ ہاں جی۔ کالے موتیا کا علاج ڈاکٹر نے کہا نہیں ہو سکتا؟ نہیں ہو سکتا۔ 3 بچے ہیں اور تینوں ہی پیدائشی نابینا ہیں۔ آپ کے شوہر کیا کرتے ہیں؟ ملازمت کرتے ہیں۔ کہاں پہ؟ ڈیرے میں، جن سے ادھار لیا ہاں جی ان پر ملازمت کرتے ہیں؟ ہاں جی۔ تو وہ تنخواہ دیتے ہیں کہ نہیں دیتے؟ نہیں تنخواہ نہیں دیتے۔ اچھا جن سے ادھار لیا ان کے ڈیرے پہ ملازمت کرتے ہیں، وہ تنخواہ بھی نہیں دیتے؟ نہیں دیتے۔ تو پھر گزارا کس طرح ہوتا ہے؟ باجی میں اپنے والد کے پاس آئی ہوں، انہوں نے کہا کہ میں بچوں کو لے جاتی ہوں تو وہ نوکری کریں گارڈ کی، تو اس لیے پھر انہوں ٹائم پاس کر رہے ہیں۔ اچھا ہاں جی، ماڑا موٹا کار لئی دا میں آپ بھی کار لینی ہے۔ آپ اپنے والد کے پاس رہ رہی ہیں؟ ہاں جی۔ اور جو آپ کے شوہر ہیں وہ زمیندار کے ڈیرے پہ کام کر رہے ہیں، تو وہ آپ سے ملنے آتے؟ نہیں انہوں نے ٹائم چھٹی بھی نہیں دیندے۔ اچھا چھٹی بھی نہیں دیتے؟ نہیں دیتے۔ مطلب یہ تو پھر قید والی بات ہو گئی کہ آپ کے شوہر کو وہ 4 لاکھ جو ادھار لیا تھا اس کے بدلے میں انہوں نے قید کر کے رکھا ہوا ہے، ان سے بغیر تنخواہ کے کام بھی کروا رہے ہیں، آپ لوگوں کو بھی کوئی پیسے نہیں دیے جا رہے، تو کوئی بات چیت بھی نہیں ہوتی ان سے آپ کی؟ نہیں بات چیت ہوتی ہے۔ رابطہ ہوا ہے کبھی؟ رابطہ کب آخری بار کب رابطہ ہوا تھا؟ جب ان کو آنکھیں چیک کروا کر آئی تھی تو تب۔ اور کتنا ٹائم ہو گیا اس کو؟ ہو گیا ان کو سال ہو گیا۔ سال ہو گیا؟ ہاں جی۔ تو وہ بچوں کے حوالے سے پوچھتے ہیں، ان سے ملنا چاہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ ان کے نانا جی کے فون پر بات ہوتی ہے، ہمارے پاس تو موبائل بھی نہیں ہے۔ اچھا اچھا اچھا، ابھی وہ دوسرے گاؤں میں ہیں اور آپ دوسرے گاؤں میں ہیں؟ ہاں جی۔ اچھا تو مطلب یہ 1 سال ہو گیا ہے آپ لوگوں کا آپس میں ملاقات نہیں ہوئی ہے، رابطہ نہیں ہوا، اور 1 سال پہلے ہوا تھا۔ ادھار آپ لوگوں نے لیا وہ اتار نہیں سکے، تو کیا سود پہ ادھار لیا تھا یا جو رقم لی تھی وہی ادا کرنی تھی؟ وہی کرنی تھی۔ اچھا وہی ادا کرنی تھی، اور زمیندار کی طرف سے اس کے بعد آپ کے شوہر کو ملازم رکھ لیا گیا، اور نہ ان کو چھٹی دی جاتی ہے، نہ ہی ان کو تنخواہ دی جاتی ہے، نہ ہی آپ لوگوں کو ان سے ملنے دیا جاتا ہے۔ اس حوالے سے آپ لوگوں نے پولیس اسٹیشن میں یا کہیں کسی تھانے میں کوئی درخواست دی، کوئی بات کی؟ نہیں باجی ماڑے سن کی کر سکتے، اگے ہی کرجا سی، سر تے چھت بھی نہیں ہے۔ اچھا بچے بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ کیا حال ہے بچوں آپ دونوں کا؟ ٹھیک ہے۔ نام بتاؤ پہلے دونوں اپنا۔ عبد الرحمان۔ اور آپ کا کیا نام ہے بیٹا؟ عزت۔ دونوں کے بہت پیارے نام ہے، عزت اور عبد الرحمان ہے۔ اچھا عبد الرحمان ابو سے ملے تھے کب آخری بار؟ نہیں مل پائے۔ اچھا نہیں مل پائے، دل چاہتا ہے ابو سے ملنے کو؟ چاہتا ہے، میں کہتا ہوں میں اپنے ابو سے ملوں۔ اچھا تو پھر ابو کی طرف سے کبھی بات ہوئی ہے؟ کبھی جیسے امی کیا تو فون پہ رابطہ ہوتا ہے، آپ کا ہوتا ہے؟ ہمارے نانا جی کے فون پہ ہوتا تھا۔ اچھا تو آخری بار کب ابو سے بات کی تھی؟ جب نانا پہ فون پہ بات کر رہے تھے تب ہوئی تھی۔ اچھا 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 عبد الرحمان اسکول جاتے ہو؟ اسکول نہیں جاتے، مسجد جاتا ہوں۔ مسجد جاتے ہو؟ ہاں جی۔ امام صاحب صحیح پڑھاتے ہیں؟ وہ حافظ ہوتے ہیں۔ حافظ قرآن پاک حفظ کر رہا ہے کیا یہ؟ نہیں ابھی نہیں کیا۔ اچھا ویسے قرآن پاک پڑھ رہا ہے؟ ہاں جی۔ اچھا عزت آپ کچھ پڑھتی ہو؟ نہیں اس سے نہیں پڑھتے۔ اچھا عزت بھی نہیں پڑھتی؟ اسے اردو تک نہیں آتی۔ اچھا اردو بھی نہیں آتی؟ نہیں۔ اچھا اچھا نازیہ آپ نے کہا کہ اب آپ کے شوہر سے آپ کا رابطہ بھی 1 سال ہو گیا ہے، کسی بڑے کو، علاقے کے کسی بڑے کو آپ لوگوں نے بیچ میں ڈالنے کی کوشش نہیں کی کہ ان کو بیچ میں ڈالیں، یا تو ادھار کم کروا لیں یا ادھار معاف کروا لیں، یا کسی طریقے سے وہ ادھار اتارنے کی کوئی کوشش کر دیں؟
मैं इस वास्ते बाजी आई हाँ कि मैं को मदद कर देवे। बड़ा मुश्किल होता है कि आपके घर का सरबरा अगर इस तरह कैद में हो और आपका गुजारा भी ना हो रहा हो, आप उससे मिलना चाह रहे हो, मिल भी ना पा रहे हो और उधार आपके सर पे हो। ये खातून हमारे ख़ानदान में हमारे आज प्रोग्राम में तशरीफ़ लाई हैं और हमारे प्रोग्राम के तवस्सुत से वो आप लोगों से अपील कर रही हैं कि उनकी मदद की जाए ताकि उनके शौहर को उस कैद से रिहाई मिल सके। उनके शौहर जो कि उस ज़मींदार के डेरे पे काम करते हैं बगैर तनख्वाह के और एक तरह से कैद हैं, घर पे छत भी नहीं है, अपनी जगह भी नहीं, ना कुछ छत है। कैसे रहती हैं आप? बस बाजी फिर गुजारा कर ही नहीं। अब्बू की तरफ रह रही हैं? हाँ जी। तो किस तरह गुजारा होता है? अब्बू क्या करते हैं? अब्बू गार्ड की नौकरी करते। उनको भी अब 2 महीने हो गए, वो भी बीमार है। कितने लोग हैं अब्बू के घर में? अब्बू बस अकेला ही है, मेरी अम्मी भी है, बचपन तो लग के फौत हो गई। मतलब आखिर को आपके बाप ने ही आपको संभाला और तो कोई भी नहीं था खानदान में जो आपको संभालता? हाँ जी। ये बहुत तकलीफ दह मामला है कि इन खातून के साथ 4 लाख के कर्ज था इनके ऊपर, इनके शौहर के ऊपर, और ज़मींदार ने इनके शौहर को कर्ज ना अदा करने की पादाश में अपने डेरे पे मुलाजिम रख लिया और साथ ही साथ इन लोगों से भी मिलने की इजाज़त नहीं है, कोई छुट्टी भी नहीं है, ना कोई तनख्वाह दी जाती है क्योंकि वो जो 4 लाख का उधार था वो तनख्वाह के ज़रिए काटा जा रहा है। तो आप लोगों से ये खातून अपील भी कर रही हैं हमारे प्रोग्राम के तवस्सुत से कि इनकी कोई इमदाद की जाए, कोई ऐसा हो जो इनके बच्चों के इलाज के लिए कुछ कर सके। काला मोतिया है लेकिन कहीं तो इसका कुछ इलाज होगा। अच्छा, डॉक्टरों से आपने बात की, कोई तो इलाज होगा काले मोतिये का? मैंने बाजी बहुत कोशिश कर ली लेकिन कहते हैं कि नहीं ला। अच्छा, अगर आपको कोई देख रहे हैं आला हुकाम में से, आप उनसे क्या अपील करेंगे? हम यही कह रहे हैं कि आपकी बहुत मेहरबानी, अगर कोई इलाज के लिए कोई मदद कर देंगे, कहीं इलाज अगर करवाना चाहे तो हमारे बच्चों का इलाज करवा, या जो कर्जा है आपके ऊपर वो कर्जा अदा करने के लिए कर्जा उतार। अच्छा, एक छोटी सी आपसे इजाज़त है, मैं बात पूछना चाहूँगी। ज़मींदार जिनसे कर्जा लिया है उन्होंने क्या ये यकीन दिलाया है कि अगर कर्जा अदा कर देंगे तो आपके शौहर को आज़ाद कर देंगे? हाँ जी, कर देंगे। चलें, हम भी अपने प्रोग्राम के तवस्सुत से ये अपील करते हैं हुकाम बाला से, ये मुखय्यर हजरात से, कि इस दुनिया में नेकी के ये छोटे छोटे ज़रिए हैं, अगर हम इन ज़रियों को हासिल कर लें तो शायद यही हमारे लिए निजात का बाइस बन जाएं। हम अपने तौर पे भी कुछ ना कुछ मदद करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपसे अपील है कि इनके शौहर की रिहाई के लिए, वो कर्ज़ उतारने के लिए कुछ ना कुछ आप ज़रूर करें। ये आप सबसे अपील है जो हुकाम बाला या मुखय्यर हजरात हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, हमारे अंदर बहुत सी ऐसी छोटी छोटी बीमारियाँ जन्म ले लेती हैं जिन्हें अक्सर हम मामूली समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन कई बीमारियाँ जानलेवा भी साबित हो सकती हैं। वो देखने में तो छोटी होती हैं लेकिन वो छोटी चीज़ कहते ना ज़्यादा बड़ा काम कर देती है। एक ऐसी ही बीमारी के हवाले से मैं बात करने जा रही हूँ जिसे उम्मुल अमराज कहा जाता है। मैं बात कर रही हूँ कब्ज़ के हवाले से, कॉन्स्टिपेशन के हवाले से। हमारे यहाँ पे कब्ज़ एक बहुत आम बीमारी समझी जाती है। आम से मतलब ये कि बहुत से लोगों को यहाँ पे कब्ज़ है और इसकी वजह ये भी हो सकती है कि हमारा जो खुराक का सिस्टम है वो ठीक नहीं है, खाने पीने का जो हमारा सिस्टम है वो ठीक नहीं है, जिसकी वजह से हम में से बहुत से लोग कब्ज़ का शिकार हो जाते हैं। लेकिन हम इसको मामूली समझकर या हम शर्मा शर्मी में इस पर बात नहीं करते हैं कि अच्छा हम किसी को क्या बताएं कि कब्ज़ है, लेकिन ये बहुत बड़ी बीमारी है और अगर कब्ज़ का वक्त पर इलाज ना किया जाए तो ये बहुत सी दीगर बीमारियों को भी पैदा करने का बाइस बनती है। और कब्ज़ के हवाले से कहा जाता है कि अमूमन ये 3 किस्म की कब्ज़ होती है। आंतों में खुश्की की वजह से, ग़िज़ा की बेहतियाती की वजह से, मतलब इसके होने की जो वजूहात हैं, और अंदरूनी या बैरूनी बवासीर की वजह से। इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फैसल साहब, हर्बलिस्ट हैं, हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, ये इसकी जो मैंने एक डेफिनेशन बताई है कब्ज़ के हवाले से, आपसे जानना चाहूँगी कि कितनी ख़तरनाक है कब्ज़, और इसको उम्मुल अमराज कहा जाता है, यानी कि तमाम बीमारियों की माँ। इसी से उसकी जो हैवी है वो उसकी जो ताकत है उसका शिद्दत का पता चलता है। अच्छा, उम्मुल अमराज बुनियादी तौर पे कहा जाता है कि पेट के जितने भी अमराज। अच्छा, ठीक है, मतलब हर बीमारी कहा जाता है कि पेट से शुरू होती है। वो इसलिए कि हम जो ग़िज़ा इस्तेमाल करते हैं, जो भी चीज़ है वो हमारे मैदे में जाती है और उसके बाद ही फिर वो किसी बीमारी का ज़रिया बनती है। सही। तो इसलिए उम्मुल अमराज मैदे के जितने भी अमराज उन सब के लिए कहा जाता है। दूसरी बात, हम
کیونکہ ٹاپک کانسٹیپیشن ہے، قبض ہے، تو کانسٹیپیشن جس طرح سے آپ نے بتایا کہ اس کو ہم معمولی سمجھتے ہیں. اچھا پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں کانسٹیپیشن کیا ہے نا. جیسے آپ نے بتایا کہ خشکی کی وجہ سے ہو سکتی ہے، خوراک غلط استعمال کر رہے ہیں اس کی وجہ سے ہو سکتی ہے، اسٹریس کی وجہ سے ہو سکتی ہے. اچھا اسٹریس کی وجہ سے بھی بالکل ہو جاتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کی وجہ سے پھر جو آپ نے پائلس کی بواسیر کی بات کی، بواسیر کی وجہ سے کانسٹیپیشن نہیں ہوتی، کانسٹیپیشن کی وجہ سے بواسیر ہوتی ہے. کانسٹیپیشن کی وجہ سے بواسیر ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ فشرز ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ سے جو ان سے آپ کو ہیمرائڈز ہو جاتے ہیں، مطلب بلیڈنگ آپ کی سٹارٹ ہو سکتی ہے. اور اس کو ہم نارمل کیا مانتے ہیں کہ بہتر تو یہ ہوتا ہے کہ روزانہ ایک دفعہ آپ اسٹول پاس کریں، لیکن اگر آپ ہفتے میں 3 دفعہ بھی اسٹول پاس کرتے ہیں تو اس کو بھی ہم کسی حد تک نارمل کنسیڈر کرتے ہیں. اچھا. اور کانسٹیپیشن 2 طرح کی ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے جو وقتی طور پہ ہوتی ہے، کسی وجہ سے ہوگی کہ آپ نے سفید آٹا جس کو ہم نان وغیرہ جو کھاتے ہیں، میدا والا جو نان ہم کھاتے ہیں، اس کی وجہ سے اگر ہو گئی تو ایک آدھ دفعہ ہوئی اور ختم ہو گئی، ٹھیک ہو گئی، آپ اپنے نارمل روٹین میں آ گئے تو اٹس اوکے. صحیح. ایک ہے جو مستقل رہتی ہے، وہ پرابلمٹک ہے اور وہ پھر آپ کے مختلف امراض کا باعث بنتی چلی جاتی ہے. جو مستقل رہتی ہے ڈاکٹر صاحب وہ پیدائشی ہوتی ہے یا وہ بعد میں بھی ہو سکتی ہے؟ پیدائشی نہیں ہوتی. دیکھیں بچوں کو بھی ہو سکتی ہے قبض اور بڑوں کو بھی ہو سکتی ہے. قبض کا یہ پیدائش سے تعلق نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ ہاں جو مدر فیٹ پہ ہیں بچے، ان ماؤں کو چاہیے کہ ایسی غذا کا استعمال کریں کہ بچوں کو کانسٹیپیشن نہ ہو. اچھا. ٹھیک ہے، ان کو گیسز پاس ہوتی رہیں. اسی طرح سے جو تھوڑے سے بچے اس پہ ہوتے ہیں ڈبے والے دودھ پہ، ان بچوں میں زیادہ دیکھا گیا کہ ان کو کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے. اچھا. تو اس لیے اس کی احتیاط کرنی چاہیے. لیکن میں نے اکثر لوگوں سے پوچھا جن کے یہ ایک، کیونکہ میں نے بھی یہ سنا تھا کہ کہتے ہیں کہ جو بچے ڈبے والے دودھ پہ ہوتے ہیں ان کو کانسٹیپیشن ہو جاتی ہے، لیکن کچھ مدرس نے کہا نہیں یہ میتھ ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، ڈبے والے دودھ سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ہر بچہ جو ہے مدر فیڈ پہ تو نہیں ہوتا، کچھ بچے فارمولا ملک پہ بھی پیدائشی طور پہ ہی ہوتے ہیں. ہاں بالکل ہوتے ہیں، اور زیادہ تر بچے جو ان سے کانسٹیپیشن کا شکار ہوتے ہیں وہ یقینی طور پہ فارمولا ملک کی وجہ سے ہی ہوتے ہیں. اچھا اچھا. ٹھیک ہے، اور اس کی وجہ پھر یہ ہوتی ہے کہ ایک تو وہ تھوڑا ہیوی ہوتا ہے کچھ بچوں کے لیے، تو مائیں جو ان سے اس کو ایگزیکٹ ریشو میں ایک تو نہیں بنا رہی ہوتی. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اگر اس بچوں کو اس سے کانسٹیپیشن ہو رہی ہے تو اس کی بھی پھر ریمیڈیز ہو سکتی ہیں کہ آپ سونف کا پانی لے لیں، سونف کے پانی میں آپ جو ان سے ہے وہ ملک بنا لیں، تو اس سے جو ان سے ہے بچے ذرا سا ریلیف ہو جاتا ہے ان کو، تو اس سے ان کو فائدہ ہو سکتا ہے. تو بہرحال کانسٹیپیشن کو ضرور چیک رکھنا چاہیے. اپنی غذا میں بہت زیادہ فائبر لینا چاہیے. سفید آٹا تو بالکل ختم کرنا چاہیے. ہاں میدا. اور اگر ہم پھلوں میں اور سبزیوں کی بات کریں تو اس میں کیلا بہت اچھا رہتا ہے. فائبر مطلب فائبر انٹیک زیادہ کرنا ہے اس میں پھلوں میں. فوڈ ضروری ہے، بہت ضروری ہے. چوکر ملا آٹا کھائیں جس کو ہم ہول گرین آٹا کہتے ہیں. اس کے علاوہ چقندر بہت اچھا ہے، شلجم بہت اچھا ہے، مولی اچھی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کے کولون کو صاف کرتی ہیں اور آپ کا جو ان سے سسٹم ہے اس کو ٹھیک کرتی ہیں، کیونکہ فائبر ہے تو فائبر کے ساتھ آپ کا یہ سلسلہ ٹھیک ہو جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، بڑوں میں تو چلیں بڑے یہ چیزیں فالو کر لیتے ہیں، وہ فائبر انٹیک بھی کر لیتے ہیں، ایسی چیزیں بھی کھا لیتے ہیں، لیکن اگر اب بچے ہیں جو اگر 1.5 2 3 سال کا بچہ ہے اور وہ کھانے سے بھاگتا ہے، اس کو مائیں کھلانے کے لیے اس کے پیچھے بھاگتی ہیں اور وہ کھانے سے بھاگتا ہے، ایسے بچے کو فائبر کیسے دیں کہ وہ نہ پھل کھا رہا ہے، نہ روٹی کھا رہا ہے، نہ ایسی کوئی چیز کھا رہا ہے جس سے اس کی کانسٹیپیشن دور ہو؟ تو ایسے بچے کو کیا چیز دیں؟ ایسے بچوں کو جو ان سے ہے بالکل پہلے تو عادت ڈالنی چاہیے کہ جس وقت بچہ تھوڑا سا سیمی سالڈس پہ آتا ہے تو اس کو فروٹس کی اور ویجیٹیبلس کی اسموتھیز کے 1 1 2 2 چمچہ دینے شروع کر دینے چاہیے تاکہ ان کے ٹیسٹ ڈیولپ ہو جائے. صحیح. ٹھیک ہے. آپ 3 سال کی عمر میں آ کے ایک دم کوئی سبزی کھلائیں گے تو آبویسلی اس کے لیے مشکل ہو جائے گا، وہ بھاگ جائے گا. تو پہلے تو یہ ماں باپ کا فرض ہے کہ وہ اس بچے کو اس کی ہیبٹ ڈالیں ارلی ایج سے. لیکن بہرحال اگر وہ اس وقت تک نہیں ہوا، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بچے ایسا نہیں کھاتے، تو پھر ان کو گریجولی جو ان سے آپ کو آہستہ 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 لے کے آنا چاہیے. اور کچھ نہیں کر سکتے ہیں تو دودھ میں تھوڑا سا روغن بادام ڈال کے بچوں کو دیا جا سکتا ہے. اس سے ڈاکٹر صاحب سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، ہم فائبر کی بات کر رہے ہیں، اس سلسلے میں مارکیٹ میں فائبر سیرپ بہت آ گئے ہیں، کیا بچوں کو فائبر سیرپ دینا سیف ہے؟
نہیں، بچوں کو نہیں دینا چاہیے. بچوں کو چاہیے کہ ہمیں چاہیے کہ بچوں کا سسٹم ٹھیک کریں، بچوں کو کسی چیز کے اوپر عادت نہ ڈالیں. ٹھیک ہے نا، کسی بے شک وہ نیچرل ریمیڈیز ہوں کچھ بھی ہوں اس کے اوپر عادی نہ بنیں. بچوں کا سسٹم ٹھیک ہونا چاہیے. صحیح. تو خشکی کی وجہ سے جو کانسٹیپیشن ہوتی ہے اور عموماً بچوں کو اسی لیے ہو جاتی ہے، تو اس میں جو ان سے روغن بادام اور دودھ بہت زیادہ امپورٹنٹ رول ادا کرتا ہے. ایک اور چیز ہے، یہ میں دکھانا چاہوں گا کہ یہ گلاب جو ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں، دیکھیں میرا نام نکل گیا اس کا ذہن سے، گلاب کی پتیاں جو چینی میں کرتے ہیں، گلقند. ٹھیک ہے، تو گلقند جو اس کا 1 چمچ اور نیم گرم دودھ. اچھا. یہ اگر آپ رات کو سونے سے پہلے پی لیں تو آپ کی گریجولی کانسٹیپیشن ٹھیک ہو جاتی ہے. یہ جو پیدائشی تو نہیں، جو ایک بہت سخت قسم کی کانسٹیپیشن کچھ لوگوں کو ہوئی ہوتی ہے، یہ اس سے مستقل علاج ہے؟ نہیں، دیکھیے اس وقت میں آپ کو بتا رہا ہوں ٹپس. اچھا. جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کانسٹیپیشن 2 طرح کی ہے. ایک جو کرونک والی ہے اس کے لیے بہرحال آپ کو کچھ عرصے کے لیے میڈیکیشن پہ جانا پڑتا ہے، میڈیسن لینی پڑتی ہے. اور اگر اس کی وجہ سے کوئی اور بیماری جیسے پائلز ہے یا فشرز ہے یا کوئی انٹرنل بلیڈنگ ہو رہی ہے تو آپ کو اس کی ٹریٹمنٹ لینی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ صرف اس وقت ہم بات کر رہے ہیں جو سپورٹیو. اچھا، جو آپ کو سپورٹ وقتی کر سکتے ہیں، ریلیف دے سکتے ہیں کہ آپ کو فوری طور پہ جو ان سا ایک ریلیف مل جائے گا اور اس کے بعد آپ کے پاس ٹائم ہوگا کہ آپ اس کا تسلی سے علاج کروا سکیں. صحیح. تو ایک تو یہ گلقند اور دودھ کا کمبینیشن جو ان سا یہ بہت اچھا ہے. اچھا. یہ رات کے ٹائم پہ پینا چاہیے. اور یہ کتنی ایج کے لوگوں سے شروع کر سکتے ہیں؟ مطلب بچوں کو تو سال کے بعد سے بچوں کو دے سکتے ہیں. ہاں، اس میں کچھ بھی نہیں، گلاب کی پتیاں ہی ہیں. گلاب کی پتیاں ویسے بہت فائدہ مند ہیں، وہ آپ کے بلڈ کے لیے بھی اچھی ہیں، آپ کے دل کے لیے بھی اچھی ہیں، آپ کی نیند کے لیے بھی اچھی ہیں. تو اس میں یہ ضرور ہے کہ بچوں کو اگر ہم نے دینی ہے تو ½ ٹی اسپون دینی ہے. اچھا، ٹھیک ہے. اور بڑے جو ان سے اس کا 1 ٹیبل اسپون تک لے سکتے ہیں. جی ضرور دیکھ سکتے ہیں. شکریہ. اچھا، یہ گلقند ہے، گلاب کی پتیوں کو چینی میں مکس کر کے پکایا جاتا ہے. پکاتے نہیں ہیں، اس کو دھوپ میں رکھتے ہیں اور وہ پھر شیرہ چھوڑتا جاتا ہے اور یہ بنتا چلا دھوپ میں. ہاں، کیونکہ میں نے سنا تھا ایک مرتبہ کہ گلقند گلاب کی پتیوں کو شاید پکایا جاتا ہے. نہیں، پکانے سے تو وہ کیرملائزڈ ہو جاتا ہے. صحیح. اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ایک تحت گلاب کی پتیاں ہوتی ہیں، پھر چینی، پھر پتیاں اور اس کو پھر دھوپ میں رکھتے ہیں. ہاں، بہت اچھی خوشبو بھی بہت اچھی ہے. اچھا، یہ گلقند ہے جس کو آپ نے نیم گرم دودھ میں ڈال کر پینا ہے، تو یہ قبض کا آپ کو ریلیف دے گا. مطلب مستقل علاج نہیں ہے لیکن وقتی ریلیف آپ کو ضرور دے گا. جی ہاں، بالکل وقتی ریلیف آپ کو ضرور دے گا. اور سر جتنے بھی آپ کو ریمیڈیز بتاؤں گے سارے آپ کو وقتی ریلیف دے دیں گے. اچھا، آپ کی دوسری ریمیڈی سے پہلے ایک سوال میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اکثر مارکیٹ میں ڈراپس ملتے ہیں جو کہ قبض کشا کے نام سے ڈراپ آتے ہیں، لوگ وہ پیتے ہیں. وہی بات نہ کہ لوگ زیادہ اس کو سیریس نہیں لیتے ہیں کانسٹیپیشن کو، اسی لیے اس طرح کے ڈراپس پہ گزارا کرتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ہمیں ڈراپ سے چل رہا ہے کام تو چل رہا ہے. وہ ڈراپس خطرناک ہوتے ہیں یا ان کا کوئی نقصان نہیں ہوتا؟ ایسا خطرناک نہیں ہوتے، اس کو ہم خطرناک کی کیٹیگری میں بہرحال نہیں رکھ سکتے، زیادہ سخت لفظ ہو جاتا ہے. لیکن ہاں، لیکن یہ ضرور ہے کہ اگر آپ کو کانسٹیپیشن مستقل رہ رہی ہے تو پھر خدا رہا اس کا علاج کرائے. ٹھیک ہے، مطلب اس کو پھر ٹپس پہ اور ان ڈراپس پہ یا کولک ڈراپس وغیرہ جس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں ان پہ نہ لے کے جائیں. اس کا پراپر ٹریٹمنٹ کروا لیں تاکہ آپ آگے جا کے کسی بڑی بیماری سے بچ سکے. جیسے آپ نے پائلز کی بیماری بتائی، وہ ایک چھوٹی بیماری تو یقیناً نہیں ہے. فشرز ہے، یہ ساری وہ بیماریاں جو خدا نخواستہ اللہ نہ کرے اگر یہ بگڑ جاتی ہیں تو یہ کینسر تک کی شکل اختیار کر لیتی ہیں. تو اس لیے اس کی احتیاط بھی بہت ضروری ہے اور اس سے بچاؤ بھی بہت ضروری ہے. اب بس یہ اب جن لوگوں کو قبض ہے وہ یقیناً ان ٹپس پہ یقیناً ضرور عمل کریں، کیونکہ کسی بھی بڑی بیماری سے بچنے کے لیے چھوٹی تکلیف کا علاج لازمی ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ دوسری بھی ٹپ بتانے چاہ رہے تھے. اچھا، دوسری ٹپ یہ ہے کہ یہ ہے میرے پاس اس طرح سے تھوڑا سا ہم نے پانی لیا 1 کوارٹر بوٹل میں، اور یہ ثابت اسپغول. ٹھیک ہے، اس کو رات کو ہم نے اتنے پانی میں 1 ٹیبل اسپون ڈال کے رکھ دیا. اچھا، تخم ملنگا جو ہے اس کی طرح کا لگ رہا ہے. تخم ملنگا تھوڑا بلیکش ہوتا ہے، یہ تھوڑا براؤن سا ہوتا ہے. تو یہ ہم نے پانی میں ڈال کر اوور نائٹ رکھ دیتے ہیں اور اس کو صبح تک یہ تھوڑا سا یہ تخم ملنگا کی طرح جل سا یہ بن جاتی ہے اس کی بھی، کیونکہ یہ سب پانی سوک کرتے ہیں اور تھوڑا سا پھول جاتے ہیں. اچھا، صبح اٹھ کے کیا کرنا ہے کہ اس کو ہم نے اچھی طرح سے اس کو شیک کرنا ہے. اچھا، ٹھیک ہے، اس کو اچھی طرح سے شیک کرنے کے بعد خوب اچھی طرح سے دوبارہ سے یہ مکس ہو جائے گا. اور پھر یہ والا جو پانی ہے یہ صبح نہار منہ پینا ہے. ہاں ٹھیک ہے، صبح یہ والی ٹپ جو انسی ہے صبح ویسے بھی اسپغول کو تو قبض کشا کہا جاتا ہے. تو زیادہ تر اگر آپ دیکھیں تو جو مستعمل ہے وہ اسپغول ہے، جو اس کو ہم
छिलका अस्पगोल कहते हैं। जी बिल्कुल। ठीक है, लेकिन छिलका अस्पगोल की निस्बत अगर आप साबित लेते हैं तो उसकी क्वालिटी ज़रा ज़्यादा बढ़ जाती है। अच्छा, उसका फ़ायदा ज़्यादा है? उसका फ़ायदा ज़्यादा है क्योंकि उसमें जो सी है वो मुसलेज जिसको हम कहते हैं, या जो थोड़ी सी एक लुब्रिकेंट की लेयर जो बनाता है, तो वो ज़्यादा बेहतर बनती है। लेकिन ये कि ज़्यादा मुस्तमिल जो उनसा है वो हस्क अस्पगोल है। शायद लोगों का एक माइंडसेट बन गया हुआ है कि फ़ायदा होगा तो हमें उसके जो छिलका है उसी से फ़ायदा होगा। बिल्कुल ऐसी है। वो इस वजह से लोग साबुत अस्पगोल को कम ही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसका बहुत फ़ायदा है। दूसरा उसका साबित अस्पगोल का एक तरीका ये हो सकता है कि अगर सुबह निहार मुँह आपने ये ले लिया, और जो लोग इस तरह पी नहीं सकते तो वो इसकी खीर बना सकते हैं। अच्छा, खीर भी बना के खा सकते हैं? हाँ, जैसे साबित अस्पगोल का 1 टेबल स्पून लिया और 1 टीस्पून देसी घी का लिया, इसको हल्का सा तवे पे आपने भून लिया, हल्का सा, ठीक है। उसके बाद इसको पतीली में डालें और 1 गिलास ये दूध डाल दें। उसके बाद इसको इतना पकाएं कि ये थोड़ा सा गाढ़ी हो जाए। शहद डालें। अच्छा। और इसको फिर आप रात को सोने से 1-1.5 घंटा पहले खा लें। अच्छा, ये तो बहुत ज़बरदस्त, मतलब जो लोग पी नहीं, क्योंकि हम तो बात कर रहे हैं फाइबर इनटेक की, और आपने कहा कि केले में भी फाइबर है, वो भी देना चाहिए, लेकिन लोग समझते हैं कि केले खाने से भी कॉन्स्टिपेशन होती है। अच्छा, दोनों का तरीका जो है ना खाने का वो अलग है। अच्छा, आप अगर किसी को खुदा न खास्ता मोशंस लगे हुए तो वो केले के साथ अगर अस्पगोल का छिलका डाल के खा लेंगे तो उनके मोशंस रुक जाएंगे। अच्छा, सही है। ठीक है। अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन है तो वो केले दूध के साथ खा लेंगे या मिल्क शेक बना के पी लेंगे, तो उससे उनका कॉन्स्टिपेशन का मसला किसी हद तक बेहतर हो जाएगा। अच्छा, केले का मिल्क शेक पी लें या दूध के साथ खा लें? दूध के साथ खा लें। दूध के साथ खाना ज़्यादा बेहतर है कॉन्स्टिपेशन के मामले में। मिल्क शेक तो वैसे भी पी लेते हैं, लेकिन ये कि 2 केले खा के ऊपर से नीम गर्म दूध पी लिया जाए। अच्छा, दूध की बड़ी अफादियत है इस कॉन्स्टिपेशन में, वो इसलिए कि एक तो ये सेमी लैक्सेटिव टाइप का भी है, दूसरा ये कि आपकी जितनी भी इंटेस्टाइन है वो सारा सिस्टम है उसको लुब्रिकेट करता है। सही। उसमें ड्राइनेस नहीं आने देता, तो इसलिए दूध जो है ना वो बहुत ज़रूरी है, किसी न किसी शक्ल में जाना चाहिए। इसके साथ साथ केले की अगर बात करें तो केला जो सा है 2 केले ज़रूर एट ए टाइम खाने चाहिए। अच्छा, मतलब 1 केले से कॉन्स्टिपेशन वाला कॉन्सेप्ट ठीक है। ये इसकी कोई साइंटिफिक एविडेंसेस नहीं है, लेकिन कहा जाता है कि 1 केले से जो है कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, 2 केलों से ठीक हो जाती है। तो बहरहाल इसकी कोई एविडेंसेस नहीं है। बेहतर ये होता है कि 2 ही खा लें। 2 ही खा लें, मतलब चांस क्यों लिया जाए। आपको किसी चीज़ का अगर वहम है ना, और अगर आप वो चीज़ के अगेंस्ट चाहते हैं तो वो वहम सच हो जाता है, और चांस क्यों ले, तो वो बात बार-बार आ रही है। ऐसे ही है। और यहाँ पे जो केलों का साइज मिल जाता है तो वो तो 2-3 केले 2-3 आप आराम से खा लिया करें। सही है। अच्छा, आपने जो टिप्स बताई हैं इनकी टाइमिंग का भी कुछ होगा कि किस टाइम पे? जैसे मैंने बताया कि ये वाला जो पानी वाला है ये सुबह निहार मुँह, सुबह उठते ही सबसे पहले आपने ये वाला पानी पीना है। गोल है वो पानी में मिक्स करके सारी रात रखना है। हाँ, ये सुबह आपने निहार मुँह लेना है और इसको बाद तकरीबन आधे घंटे के बाद आपने अपना नाश्ता करना है। सही। जो मैंने दूध का इसके खीर का बताया, वो रात के टाइम पे खाना है। वो रात के टाइम पे? हाँ, उसमें बेहतर ये होता है कि जो डिनर है वो कर लिया जाए 7-7:30 बजे, और रात को सोने से 1-1.5 घंटा पहले ये वाली खीर का 1 प्याला खा लिया जाए, तो आपका जो उनसे कॉन्स्टिपेशन का मसला ठीक हो जाता है। इसी तरह से गुलकंद वाला जो है, या कोई भी चीज़ जो दूध के साथ अगर आपने आलमंड ऑयल लेना है, कैस्टर ऑयल लेना है, तो वो सब कुछ आपने रात में। अच्छा डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, इतनी अच्छी अच्छी टिप्स दी हैं कब्ज़ के हवाले से डॉक्टर ने। और वही बात कि हर बीमारी को छोटा ना समझें, उसका अगर फ़ौरन इलाज कर लें तो वो बड़ी बीमारी में तब्दील होने से उसी वक्त रुक जाती है। एक छोटी सी ब्रेक लेके हम वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक, और आपको खुशामदीद कहते हैं रूह अफ़ज़ा के किचन से। तो आज अनम, सबसे पहले आपको खुशामदीद, क्या बनाएंगी आज? अच्छा जी, आज हम बनाने जा रहे हैं रूह अफ़ज़ा के किचन में। बेसिकली हम रूह अफ़ज़ा चॉकलेट बिस्किट शेक बनाएंगे। अच्छा, चॉकलेट बिस्किट शेक जब आप समझ आती है तो एक आध बिस्किट जो आपको जहन में आ जाता है, बिस्किट है हमारे लोकल है, तो वो ले ले, नहीं तो कोई भी वो बिस्किट जो भी चॉकलेट वाला है जिसमें चॉकलेट क्रीम लगी है, या कोई भी ऐसा बिस्किट जो बेस उसके अंदर से चॉकलेट की है, मतलब चॉकलेट क्रीम वाला बिस्किट होना चाहिए। बिल्कुल, वो आप जो है उसको यूज कर सकते हैं।
सिंपल इंग्रेडिएंट्स है आयशा, बिल्कुल भी जो है जिस दिन ड्रिंक होती है ना उस दिन मुझे लगता है मेरे पास कुछ काम नहीं है, मैं बिल्कुल फ्री सी फील करती हूँ। तो तकरीबन 2 से 3 ग्लास हम मिल्क लेंगे, उसके अंदर मैं तकरीबन 2 से 3 पैकेट जो है चॉकलेट बिस्किट ऐड करूँगी। पैकेट्स? अब पैकेट्स कौन से? हाफ रोल होता है दूसरा? अच्छा, चॉकलेट बिस्किट्स जो है, जो मेरे पास हाफ रोल आए थे उसमें एक पैकेट के अंदर 4 थे। ठीक है, तो उस तरह से मैंने जो है उसके अंदर जो है वो 2 से 3 पैकेट लिए हैं। तो भाई हमें दिखा भी देना किस तरह के हैं, वो आइडिया भी हो जाएगा लोगों को। जो भी इस तरह से जो है बिस्किट्स आपने ले लेने, उसके मैंने 4 पैकेट्स लिए थे। उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूंगी तकरीबन चॉकलेट चिप डालूंगी इसके अंदर तकरीबन 2 टेबलस्पून के करीब। इसमें शुगर जाएगी, इसमें 1 टेबलस्पून जो है रूह अफ़ज़ा ऐड करेंगे। रूह अफ़ज़ा से क्या होगा, एक तो इसका कलर बड़ा अच्छा हो जाएगा और प्लस फ्लेवर बड़ा अच्छा आएगा। मतलब वो सिर्फ एक जो चॉकलेट का कलर है वो थोड़ा ब्रेक हो जाएगा। बिल्कुल, अच्छा सही। अब मैं साथ में जो है और वनीला एसेंस भी डालेंगी? जी, वनीला एसेंस ऑप्शनल है, अगर आपने डालना है तो डाल लें। मैं इसलिए शेक में वनीला एसेंस डालती हूँ, उससे एक तो फ्लेवर बड़ा अच्छा आता है, खुशबू बहुत अच्छी आती है। प्लस जब अगर आप रूह अफ़ज़ा डाल रहे हैं तो मेरा ख्याल है कि आपको ज़रूरत नहीं पड़ती। हाँ, क्योंकि उसमें भी फ्लेवर तकरीबन वही वाले हैं और उसमें वनीला एसेंस की भी खुशबू कुछ आती है। ये बिस्किट्स जो है तकरीबन जो 4 पैकेट थे मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे शुगर तकरीबन 2 टेबलस्पून के करीब। अच्छा, लेवल डाल रही हूँ, शुगर ज्यादा नहीं डाल रही मैं, क्योंकि बाकी चीजें भी मीठी हैं। बाकी चीजें भी मीठी, बाकी सब चीजें भी मीठी हैं, इसलिए शुगर को बहुत कंट्रोल उसमें डालना है। 2 से 3 टेबलस्पून मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ चॉकलेट चिप। इसमें जाएगा 2 से 3 ड्रॉप सिर्फ वनीला एसेंस के, और साथ में इसमें जाएगा रूह अफ़ज़ा तकरीबन 1 टेबलस्पून। जी आयशा, आपको मेरी रेसिपी याद हो गई है? देखिए, आप बाद में बोल रही हैं, मैं पहले बोल रही हूँ। वही तो। और साथ में मैं इसके अंदर वनीला और स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम जो है वो मिक्स करके। अच्छा, कल जो आपने शेक बनाया था अनम, परसों बल्कि जो बनाया था, उसमें आपने जो गिलास थे उसमें आपने आइसक्रीम डाली थी। इसमें आइसक्रीम मिक्स, इसमें जो है आइसक्रीम में डायरेक्टली जो है इसके अंदर ऐड कर रही। अच्छा, ठीक है। अभी से अंदाजा हो गया मुझे बहुत मजे का शेक बनने जा रहा है। तब तक हमारे गिलास भी रेडी हैं, वो भी हम थोड़ा सा बस दिखाने के लिए सेट कर लेते हैं। अच्छा अनम, बिस्किट भी मीठे हैं और क्योंकि वो चॉकलेट क्रीम वाले हैं, रूह अफ़ज़ा भी मीठा है और चीनी भी बीच में डालें। अगर चीनी ना डालें बीच में तो क्या जरूरत पड़ती है? कर सकते हैं, लेकिन इसलिए मैंने ना 2 टेबलस्पून शुगर ऐड की है लेवल्ड। अच्छा, ज्यादा नहीं ऐड की। अगर आप ज्यादा ऐड करेंगे तो उससे क्या होगा कि जो है फिर बहुत ज्यादा मीठा हो जाएगा। बेशक चाहे तो आप स्किप कर सकते हैं। अच्छा, एक चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर वो ये है कि आपने इसको ब्लेंड बहुत अच्छे तरीके से करना है, नहीं तो चॉकलेट वो बिस्किट के चंक्स रह जाते हैं जो है वो बीच में रह जाते हैं। ये चॉकलेट चिप है वो बीच में रह जाता है। जी, चॉकलेट चिप। और ऊपर से जो है मैं इसको गार्निश स्लाइड सा गार्निश करूंगी चॉकलेट चिप के साथ। अगर आपके पास चॉकलेट सिरप है आप उसके साथ कर सकते हैं। ये चॉकलेट फ्लेक्स भी होते हैं ना? हाँ, चॉकलेट फ्लेक्स आपको खुद बनाने पड़ते हैं, अगर आप चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो दोनों चलें, जबरदस्त भाई। ये हमारी आज की डिश बल्कि रेसिपी ये चॉकलेट शेक की रेडी है। हम जल्दी से बता दें बस क्योंकि हमारे पास टाइम कम है। 2 ग्लास मिल्क था, उसके अंदर तकरीबन 4 पैकेट बिस्किट्स के थे। साथ में मैंने इसके अंदर वनीला एसेंस ऐड किया है, 1 टेबलस्पून हमदर्द का रूह अफ़ज़ा ऐड किया है, वनीला आइसक्रीम ऐड की है। इसके बाद उसको ब्लेंड किया है। ब्लेंड करने के बाद साथ रूह अफ़ज़ा, हाँ, शुगर भी ऐड किया है। उसके बाद मैंने अच्छी तरह उसको ब्लेंड किया और उसको जो है गार्निश किया है। और आपके सामने हमारा आज का ज़बरदस्त ड्रिंक रेडी है। और इसके साथ ही हमें आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। कल हाजिर होंगे नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।